अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इस जब यक़ूलू कहते थे मुनाफ़िकूना मुनाफिक व और अल्लज़ीना वो लोग जो फ़ी में क़ुलूबिहिम जिनके दिलों में, कल्ब जो है वो दिल को कहते हैं, क़ुलूब उसकी जमा और हिम है इसम इशारा, जिनके दिलों में मरज़ुन मर्ज़ था, बीमारी थी, रोग था। जब मुनाफिक कहते थे और वो लोग कहते थे जिनके दिलों में रोग था, गर्रा धोखे में डाल दिया, हाउलाई उनको, हाउलाई इसम इशारा है, दीनु दीन हम उनके दीन, हम भी इसम इशारा कि उनको उनके दीन ने धोखे में डाल दिया। वाह और मन जो कोई यतवक्कल तवक्कल करे, भरोसा करे, अल्लाह ऊपर, अल्लाह ही अल्लाह पर, और जो कोई अल्लाह पर भरोसा करे, फ़ापस इन्ना बेशक यकीनन अल्लाह अल्लाह अज़ीज़ुन नहायत गालिब है, हकीमुन खूब हिकमत वाला है। तो यकीनन अल्लाह नहायत गालिब खूब हिकमत वाला है। जब मुनाफिक और वो लोग कहते जिनके दिलों में रोग था कि उनको उनके दीन ने धोखे में डाल दिया, और जो कोई अल्लाह पर भरोसा करे तो यकीनन अल्लाह नहायत गालिब खूब हिकमत वाला है। वाह और लो काश, ता आप राह देखें, तारा दो अल्फाज का मरकब, ता आपके लिए और राह देखें, और काश आप देखें। इस जब यतवफ़ा फौत करते हैं, कब्ज़ करते हैं जान, अल्लज़ीना उन लोगों की जिन्होंने काफरू कुफ़र किया, मलाइकातु मलाइका यानी फ़रिश्ते, और काश के आप देखें जब काफरों की जान फरिश्ते कब्ज़ करते हैं, यज़रिबूना तो वो मारते हैं, या आया वो के लिए ज़रबुन ज़रब देना, मारना, वजूह चेहरों पर, हम उनके, तो वो फरिश्ते उनके चेहरों पर मारते हैं। वा और अदबारहुम और उनकी पीठों पर, दुबर कहते हैं पीठ को, अदबार उसकी जमा, और उनकी पीठों पर। वा और ज़ूकू कहते हैं चखो, अज़ाबा अज़ाब, हरीक जलाने वाले अज़ाब का मज़ा। और काश कि आप देखें जब काफरों की जान फरिश्ते कब्ज़ करते हैं, वो इनके चेहरों पर और इनकी पीठों पर मारते हैं और कहते हैं कि जलाने के अज़ाब का मज़ा चखो। ज़ालिका ये भी इस वजह से, माँ जो क़द्दमत आगे भेजा, ऐदी हाथ ने, कुम तुम्हारे, ये इस वजह से जो तुम्हारे हाथों ने आगे भेजा। यद कहते हैं हाथ को, ऐदी उसकी जमा, और कुम तुम्हारे के लिए। वाह और अन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह, लैसा हरगिज़ नहीं, बी साथ, ज़लामिन जुल्म करने वाला, ली लिए अबीद अपने बंदों पर, और ये इसलिए कि बेशक अल्लाह अपने बंदों पर जुल्म करने वाला नहीं, ये इस वजह से कि जो तुम्हारे हाथों ने आगे भेजा, और ये इसलिए कि बेशक अल्लाह अपने बंदों पर जुल्म करने वाला नहीं है। कदाबी जैसे आदत थी, आले फ़िरौन की, व और अल्लज़ीना उन लोगों की जो मिन से कबल थे, पहले थे, हिम उनसे, जैसे कि आदत थी आले फ़िरौन की और उन लोगों की जो इनसे पहले थे, काफरू उन्होंने कुफ़र किया, बी साथ आयाती आयतों के साथ, अल्लाह ही अल्लाह की आयतों के साथ, उन्होंने अल्लाह की आयतों के साथ कुफ़र किया। फ़ापस आखज़ा पकड़ लिया, हम उनको, तो उनको पकड़ लिया अल्लाह अल्लाह ने, भी सबब वजह से, जुनूब ज़म्ब कहते हैं गुनाह को, जुनूब उसकी जमा, गुनाहों, हिम उनके, भी जुनूबहिम तीन अल्फाज का मरकब, बी साथ के लिए, जुनूब गुनाह और हिम उनके गुनाहों की वजह से अल्लाह ने उन्हें पकड़ लिया। इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह कवियुन नहायत कवी है, नहायत ताकतवर है, शदीदुन शदीद है, सख्त तरीन है, इकाबी सज़ा देने में, बेशक अल्लाह नहायत ताकतवर और सज़ा देने में सख्त तरीन है। जैसा कि आदत है आले फ़िरौन की और उन लोगों की जो इनसे पहले थे, उन्होंने अल्लाह की आयतों के साथ कुफ़र किया, तो उन्हें अल्लाह ने उनके गुनाहों की वजह से पकड़ लिया। बेशक अल्लाह नहायत ताकतवर और सख्त तरीन सज़ा देने वाला है। ज़ालिका ये भी साथ, अन्ना बेशक ये इसलिए कि बेशक अल्लाह अल्लाह लम नहीं, यकू है, मुग़य्यिरन तग़य्युर करने वाला, बदलने वाला,
نعمتن کسی نعمت کو، انعامہ جو انعام کی ہے، ہاں اس نے. یہ اس لیے کہ بے شک اللہ کسی نعمت کو بدلنے والا نہیں جو اس نے انعام کی. اللہ اوپر قومن کسی قوم کے، حتیٰ یہاں تک کہ یغیروا وہ خود ہی بدل ڈالیں، ماں جو بیسات انفسی نفسوں میں ہے، دلوں میں ہے، ہم ان کے، یہاں تک کہ وہ خود ہی بدل ڈالیں جو ان کے دلوں میں ہے. واہ اور انا بے شک اللہ سمیع خوب سننے والا ہے، یہ سماعت سے ہے، علیم خوب جاننے والا ہے، اور بے شک اللہ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے. یہ اس لیے کہ بے شک اللہ کسی نعمت کو بدلنے والا نہیں جو اس نے انعام کی ہو کسی قوم پر، یہاں تک کہ وہ خود ہی بدل دیں جو ان کے دلوں میں ہے، اور بے شک اللہ خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے. کداب جیسے عادت تھی آل فرعون کی، اور الذین ان لوگوں کی جو من سے قبل تھے، پہلے تھے، ہم ان سے، جیسے کہ عادت تھی آل فرعون کی اور ان لوگوں کی جو ان سے پہلے تھے. کذبوا انہوں نے جھٹلایا، تکذیب کی، 20 آیات آیتوں کی، رب ہم اپنے رب کے، انہوں نے اپنے رب کی آیتوں کو جھٹلایا. پس اہلکناہم اہلک ہلاک کر دیا، نہ ہم نے ہم ان کو، تو ہم نے ان کو ہلاک کر دیا. فاہلکناہم 4 الفاظ کا مرکب، پس کے لیے اہلک ہلاک کر دیا، نہ ہم نے ہم ان کو، تو ہم نے ان کو ہلاک کر دیا. بھی وجہ سے ذنوبی گناہوں کے، ہم ان کے، بھی ذنوبی 3 الفاظ کا مرکب، بھی وجہ ذنوب گناہ، ہم ان کے گناہوں کے عوض. اور اغرقنا غرق کر دیا، غرق کر دیا، نہ ہم نے اور ہم نے غرق کر دیا آل فرعون کو، اور ہم نے آل فرعون کو غرق کر دیا. اور وہ کل سب کانو تھے ظالمین ظالم، اور وہ سب ظالم تھے. جیسے عادت تھی آل فرعون کی اور ان لوگوں کی جو ان سے پہلے تھے، انہوں نے اپنے رب کی آیتوں کو جھٹلایا، تو ہم نے انہیں ان کے گناہوں کی وجہ سے ہلاک کر دیا، اور ہم نے آل فرعون کو غرق کر دیا، اور وہ سب ظالم تھے. انا بے شک شر بدترین دوابی زمین پر چلنے والے، اندہ نزدیک، پاس اللہ کے، کہ بے شک اللہ کے نزدیک بدترین زمین پر چلنے والے، الذین وہ لوگ ہیں، کافروا جنہوں نے کفر کیا، پس ہم وہ لا نہیں یؤمنون چنانچہ وہ نہیں ایمان لاتے. بے شک اللہ کے نزدیک زمین پر چلنے والوں میں سے بدترین لوگ وہ ہیں جنہوں نے کفر کیا، چنانچہ وہ ایمان نہیں لاتے. الذین وہ لوگ کہ احاطہ عہد بندہ آپ نے، منہم ان سے، ثم پھر ینقضون وہ توڑ دیتے ہیں، عہد ہم اپنا، آپ نے ان سے عہد باندھا اور پھر وہ اپنا عہد توڑ دیتے ہیں. فی میں کلی ہر مرتن ہر مرتبہ، اور وہ ہر مرتبہ اپنا عہد توڑ دیتے ہیں. اور ہم وہ لا نہیں یتقون نہیں تقوی کرتے، نہیں ڈرتے، اور وہ ذرا بھی نہیں ڈرتے. وہ لوگ کہ آپ نے ان سے عہد باندھا، پھر وہ ہر مرتبہ اپنا عہد توڑ دیتے ہیں، اور وہ ذرا بھی نہیں ڈرتے. پس اما اگر تثقفنہم آپ پائیں ان کو، تثقفن پائیں آپ ہم ان کو، فی میں حرب میں لڑائی میں، اور اگر آپ ان کو لڑائی میں پائیں، فشرد تو بھگا دیں، ہم ان کے ذریعے سے، من ان لوگوں کو جو خلفہ یہ خلیفہ سے جو پیچھے ہیں، ہم ان کے، تو ان کے ذریعے سے ان لوگوں کو بھگا دیں جو ان کے پیچھے ہیں، لعلہم تاکہ وہ یذکرون نصیحت پکڑیں، تاکہ وہ نصیحت پکڑیں. لہٰذا اگر آپ ان کو لڑائی میں پائیں تو ان کو بھگا دیں ان کے ذریعے سے ان لوگوں کو جو ان کے پیچھے ہیں، تاکہ وہ نصیحت پکڑیں. اور اما اگر تخافن آپ خوف رکھیں، آپ کے لیے، خافن خوف رکھیں، ڈرے، من سے قومن کسی قوم سے، خیانتاً خیانت کا، بدعہدی کا، فمبس پس پھینک دیں، الیہم ان کی طرف، اللہ اوپر، سوائن برابری پر، ان کا عہد ان کا وعدہ،
اور اگر آپ کسی قوم کی خیانت سے ڈریں تو برابری پر ان کا وعدہ ان کی طرف پھینک دیں۔ انّا بے شک اللہ لا نہیں یحبو محبت کرتا، پسند کرتا، خائنین خیانت کرنے والوں کو، بے شک اللہ خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اور اگر آپ کو کسی قوم سے خیانت کا اندیشہ ہو تو ان کا عہد برابری پر ان کی طرف پھینک دیں، بے شک اللہ خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔